जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ईरान ने पाकिस्तान को एक लास्ट वार्निंग दी है कि वो पाकिस्तान को इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में जो है वो नेक्स्ट महीने लेके चला जाएगा, जो ईरान-पाकिस्तान गैस पाइ अगर आपको याद हो कि 10 साल पहले तकरीबन 2024 में जब ईरान के ऊपर तब भी सैंक्शंस थी, तो ये कि गैस सेल परचेज़ एग्रीमेंट जो था, ये ईरान और पाकिस्तान 2009 में कर चुके हुए। एक फ्रेंच लॉ एंड पेरिस बेस्ड एक आर्बिट्रेशन कोर्ट थी जो कि डिस्प्यूट वगैरह सेटल करता है। और अब ये जो फ्रेंच आर्बिट्रेशन कोर्ट है, ये अमेरिकी सैंक्शंस को रिकॉग्नाइज़ नहीं करता जी, ठीक है जी। अब पाकिस्तान जो है 2014 में ये एक गैस पाइपलाइन मुआहिदा कर लिया है उन्होंने। उस वक़्त प्रेज़िडेंट आसिफ ज़रदारी जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के वालिद हैं, वो सदर पाकिस्तान थे, पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और मुल्क के अंदर उनका राज था। अब ये हुआ है कि ईरानी ये कहते हैं कि पाकिस्तान हमारे इस प्रोजेक्ट को सीरियस नहीं ले रहा। आज 10 साल से ज़्यादा अरसा हो गया जो हमसे वादे किए हुए हैं। हमने अपनी साइड से गैस पाइपलाइन वो सारी बिछा ली है, पाकिस्तान कुछ करते नहीं है। ये एक बड़ी शॉकिंग डेवलपमेंट है कि ईरान ने पाकिस्तान को आखिरी नोटिस दे दिया। इसके बाद ईरान कहता है कि हमारे पास कोई चॉइस नहीं रहती कि हम पाकिस्तान को पेरिस आर्बिट्रेशन कोर्ट के अंदर लेके चले जाएँगे। और अगर पाकिस्तान ने ये कंस्ट्रक्शन शुरू ना की अंडर द आईपी गैस प्रोजेक्ट, ठीक है जी, और महज़ 6 महीने की उन्होंने डेडलाइन दी है, तो ये फिर हम सीधा फ्रेंच आर्बिट्रेशन कोर्ट में जाएँगे जो यूएस सैंक्शंस को रिकॉग्नाइज़ नहीं करता, तो ये एक चीज़ है। अ, अब एक है इंटरस्टेट गैस सिस्टम ऑफ पाकिस्तान और नेशनल इरानियन गैस कंपनी जो कि ये एक इन्होंने रिवाइज़ कॉन्ट्रैक्ट भी 2019 में साइन किया था। अब इसमें ये है कि ईरान जो है वो इंटरनेशनल कोर्ट को अप्रोच नहीं करेगा अगर डिले होगा कंस्ट्रक्शन में, पाइपलाइन की कंस्ट्रक्शन में। ठीक है जी। लेकिन पाकिस्तान ने ये कहा था कि 2024 तक पाकिस्तान इसके ऊपर काम करेगा और तकरीबन ये 750 मिलियन क्यूबिक फीट गैस है जो हम ईरान से डेली लेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान इंडिया तो नहीं है ना, कि सैंक्शंस भी हों रशिया के ऊपर और तेल भी लेता रहे, ठीक है? और ईरान क्या इंडिया क्या कहता है? अगले दिन आपने सुना यूक्रेन में इंडिया ने के लफ्ज़ से और मैंने इसके ऊपर आपको पता है कुछ सवाल भी किए थे लोगों से और मैंने इस पॉइंट को डेफ़िनिटली खुद भी इसको मैंने रेज़ किया था। वो क्या थे? यार इंडिया कहता है जी ये जो बायलैटरल सैंक्शंस है ना, ये जो बायलैटरल सैंक्शन है, एक मुल्क दूसरे मुल्क पे सैंक्शन लगा देता है, हम इसको रिकॉग्नाइज़ नहीं करते। हम सिर्फ़ यूएन सिक्योरिटी काउंसिल या यूएन के जो जो सैंक्शंस हैं उसको रिकॉग्नाइज़ करते हैं। समझ गए आप? वो क्या करते हैं और हम क्या करते हैं। उन्होंने कहा है हम इसको रिकॉग्नाइज़ ही नहीं करते। ठीक है जी। अब पाकिस्तान जो है वो उसने मैंने बताया कि अंडर द रिवाइज़ कॉन्ट्रैक्ट ये करना था। अब पाकिस्तान जिसे वो कहते हैं ना कि वो अपनी जो साइड की जो पोर्शन है पाइपलाइन की वो नहीं कर पा रहा। अब ईरान के अंदर पेज़ेश्किन साहब की नई हुकूमत आ गई है, ठीक है जी। और वो समझ रहे हैं कि पाकिस्तान का क्या करना है, ठीक है। पाकिस्तान का क्या करना है? पाकिस्तान मैंने आपको बताया पाकिस्तान इंडिया नहीं है। पाकिस्तान कैन नॉट स्टैंड अप अगेंस्ट दीज़ सैंक्शंस हमारी बड़ी लंबी-चौड़ी मजबूरी हैं। हम अगर ईरान से गैस लें, सुबह हम डिफ़ॉल्ट कर जाएँगे। देखें, इंडिया तो अमेरिका को आँखें दिखा सकता है कि भाईजान हमें कोई परवाह नहीं है, हम गैस लें, हम तेल लेंगे, हमारे गरीब लोग हैं, हमारे मुल्क में जो पर कैपिटा इनकम है वो $2000-2500 है, हम इतना अफ़ोर्ड नहीं कर सकते। एक बड़ी तादाद में देखें जब नरेंद्र मोदी साहब कैम्पेन कर रहे थे तो वो कह रहे थे कि 800 मिलियन लोगों को हुकूमत आटा दे रही है, व्हीट दे रही है, व्हीट सपोर्ट में 800 मिलियन ये मैंने नहीं कहा हुआ, 800 मिलियन यानी कि 3 पाकिस्तान जो हैं एज़ पर द गवर्नमेंट जो स्टैटिस्टिक्स व्हीट सपोर्ट में है। तो क्वेश्चन ये है कि वो कहते हैं जी हम तो इन लोगों के लिए अब क्या महँगा तेल भी खरीदें? हम तो नहीं खरीदेंगे, हम तो सस्ती गैस खरीदेंगे, सस्ता तेल खरीदेंगे, जो मर्ज़ी कर लो, करना कर लो। अमेरिकन्स पीछे हट गए, अमेरिकन्स को सुनना पड़ा। अमेरिकन्स को सुननी पड़ी ये बात उनकी कि हाँ जी, ठीक है। फिर आप ये करें कि आप महँगा सस्ता मज़ीद तेल ना खरीदें, आप उसको महँगा तेल ना
खरीदें, 60 बैरल पर डॉलर जो है पर डॉलर जो है वो उन्होंने वो कर दिया, ठीक है जी, कि $60 अ बैरल, ठीक है जी। अब ये जो एक चीज़ उन्होंने कर दी, जिसको उन्होंने मार्केट के सामने वो ले आए, ठीक है? और मुझे याद है अगले दिन डॉक्टर जयशंकर ये क्या कहा, उसने कहा कि भई, आप हमें क्यों कहते हैं कि हमने तेल लिया है? क्या यूरोप ने तेल नहीं लिया? क्या जिस दिन रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया है, जिस दिन रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया है, आपको क्या लगता है कि क्या उस दिन तेल लेना बंद नहीं करना चाहिए था यूरोप को? लेकिन यूरोप तेल लेता रहा। क्यों लेता रहा तेल? क्या पहले दिन आपका प्रिंसिपल नहीं था? आपका प्रिंसिपल 6 महीने बाद क्यों ठीक हुआ? आपने पहले दिन तेल लेते रहे, 6 महीने बाद आपने ये फैसला कर लिया कि हम तेल नहीं लेंगे। इट मीन्स कि आप कॉम्प्रोमाइज़ किया अपने प्रिंसिपल्स के ऊपर। सो हमें ना बताएँ। ये वो कहते हैं इन अमेरिकन्स को और उसको यूरोपियंस को। ये डॉक्टर जयशंकर के लफ्ज़ हैं, ये मेरे लफ्ज़ थोड़े ही हैं। वो जो पुरी साहब हैं, वो हरदीप पुर सिंह पुरी साहब आई थिंक, वो जो हैं वो भी सख्त पढ़ते हैं। वो कहते हैं उसने मेरा ख़्याल है क्रिस्टीना अमनपुर ने उनसे सवाल किया था, यही वाला। ठीक है, उसने कहा, "ये क्या बात करते हैं आप? हमारे लोग हैं।" ठीक है। अब पाकिस्तान का लीडर क्या अमेरिका को ये कह सकता है कि हमारे लोग हैं, गुर्बत है, गरीब है? सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। यार हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है वेस्ट के ऊपर। आज अगर वो सैंक्शंस इन्वोक कर लें, क्या देखें मार्को रूबियो ने सेनेटर ने अगले दिन कांग्रेस में वो बिल लेके आया सेनेट में। उसने कहा जी इंडिया को ये भी दो, ये भी दो, ये भी दो। सपोर्ट करो। इंडिया अगर रशिया से एस-400 लिया है तो कार्ड्स एक्ट लगा दो। उसको कोई नहीं हमने लगाना, रिमूव कर दो। पाकिस्तान को खिੱਚ ਦਿਓ। खुला पंजाबी च तुहानू दस रहे हैं। अपना देसी ज़ुबान में बता रहा हूँ। मतलब वो ये कह रहा है कि इंडिया जो करे 100 खून माफ़ है इंडिया को। रशिया से तेल लेता है तो ले, रशिया से असला लेता है तो ले। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है रशिया, लेकिन लेता है तो ले। लेकिन पाकिस्तान हिले ना खबरदार। ये उनके अल्फाज़ हैं। मैंने नहीं किया। आप मार्को रूबियो की वेबसाइट पे जाएँ, अभी लिखें, टाइप करें कि मार्को रूबियो जो है उसने जो बिल लेके आया था कांग्रेस में क्या वो उसकी आखिरी 3 छिक्कें जो थी, वो आखिरी 3 छिक्कें पाकिस्तान के बारे में थी। अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई ऐसा होता, तो वो तो इंडियन इंटरेस्ट की बात कर रहे थे। दे वर टॉकिंग अबाउट इंडियाज़ नेशनल इंटरेस्ट की बात हो रही है। ठीक है, अब हम किधर जाएँ जी? अब उस फ्रेंच जो है, ठीक है जी, अब वो कोर्ट भी बड़ी होशियार होती हैं। वो कहता है कि अगर जो कोर्ट वो जो फ्रेंच फ़र्म है उसके मुताबिक अगर ईरान अपना राइट एक्सरसाइज़ नहीं करता टू द आर्बिट्रेशन कोड अंटिल सितंबर 2024, ठीक है जी? इसका जो राइट है, लीगल बैटल पाकिस्तान के अगेंस्ट शुरू करने का वो खत्म हो जाएगा। ठीक है जी। सो ईरान अपनी सर्वाइवल के लिए ये कर रहा है। ईरान ने इससे पहले पाकिस्तान को 2022 में एक सेकंड नोटिस भी दिया था। ठीक है जी, कि जी यार ये करें। सो ये चीज़ है और अदरवाइज़ कितनी पेनल्टी पे करनी पड़ेगी? $18 अरब डॉलर। इत्थे $18 मिलियन डॉलर नहीं लभदे पए और $18 अरब डॉलर कहाँ से आएगा? पाकिस्तान क्या कर रहा है? पाकिस्तान साडा ईरान साडा यार है, ईरान साडा भरा है, ईरान साडा यार है, ईरान साडा भरा इत्थे रख के खेडने हैं और वो बेचारे वो कह रहे हैं ठीक है यार। अब पाकिस्तान जैसा मुल्क जिधर महँगी बिजली और महँगी गैस है, हमें तो चाहिए यार हम एक्सपोर्ट करें। लेकिन सस्ती गैस तो ले लेंगे, फिर एक्सपोर्ट किसको करेंगे? ना यूरोप को कर सकेंगे, ना अमेरिका को कर सकेंगे, मंडी मुक जाएगी। सो देखें, आप महँगी गैस, सस्ती गैस लेके एक्सपोर्ट किसको करेंगे? अभी तो चलो महँगी गैस मिल रही है, महँगा सारा कुछ है, लेकिन एक्सपोर्ट हो रहा है। पाकिस्तान कह रहा है कुछ $4 आ रहे ने आउंदे यार ये ठीक है जी, ठीक है जी। अब ईरान ने 2019 में पाकिस्तान को बता दिया था कि हमने आर्बिट्रेशन कोर्ट जाना है, ठीक है जी, और ये हमने सारा कुछ करना है। और अब ये पाकिस्तान के जो डिसीजन मेकर्स हैं वो परेशान हैं कि क्या होगा तो क्या नहीं होगा। और सुना है कि पाकिस्तान की हुकूमत फॉरेन लॉ फर्म हायर कर रही है, पाकिस्तान का केस बनाएगी। अब देखें, एक चीज़ होती है मसला बायलैटरल। अब देखें फॉरेन कंपनियों को पैसे देंगे, आर्बिट्रेशन कोर्ट में जाएँगे,
ہم کہ ہمارے اوپر امریکی سینکشنز ہیں۔ بھائی مجھے یہ بتاؤ جب 2014 میں تم نے ایران کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا تب امریکہ کی سینکشن نہیں تھی؟ اب پاکستان جو ہے نا دیکھیں پھر یہ گلاں آ جاتی ہیں، اب پاکستان کوئی انڈیا تھوڑا ہی ہے کہ امریکہ آپ کو سینکشنز ویو کر دے۔ امریکہ اگر اس طرح سینکشنز ویو کرنی شروع کر دے تو دنیا دے تے سارے ملک ہی سینکشنز ویو کرا لینا امریکہ سے، تو وہ کیوں ویو کرے گا امریکہ آپ کی سینکشنز؟ پاکستان کو یہ تھا کہ شاید 2024 میں ہم پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں۔ ہم پاؤں پہ کہاں سے کھڑے ہونا ہے؟ یہ کرتوت ہیں ہماری لیڈرشپ کے پاؤں پہ کھڑے ہونے والے، یہ تو اعظم آیا وہ بھی کہہ رہا ہے یار ٹائم کڈو یار 4 سال کڈو یار۔ صدر آیا صدر کے پاس ہوتے کچھ نہیں، منسٹر آیا کہتا ہے یار بس یہ 5 سال نکالو۔ عوام امیر ہے، حکومتیں غریب ہیں، دل خون کے آنسو ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے پاکستان کی یہ سچویشن دیکھ کے، تکلیف ہوتی ہے کہ ہم کوئی فیصلے ہی نہیں کر سکتے۔ وی کین ناٹ ڈو۔ آپ دیکھیں ون آف دا تھنگ انٹرنیشنل پالیٹکس میں ایک چیز یہ ہے جو اسٹیٹ کسے کہتے ہیں، that state has the capability to formulate relations or to form or to establish relations with the other countries. یہ ایک this is one of the fact. آپ اسٹیٹ کی ڈیفینیشن دیکھیں نا، ٹیریٹری ہونی چاہیے، پاپولیشن ہونی چاہیے، سوورنٹی ہونی چاہیے، اس کے پاس یہ ہمت ہو کہ دنیا اس کا ریکگنائز کرے اور وہ تعلقات بنا سکے لوگوں کے ساتھ، ملکوں کے ساتھ۔ ہم تعلقات ہی نہیں بنا سکتے، we cannot make relations، ہم نہیں کر سکتے۔ ایران گیس نہ پریا پیا ہے لیکن نہیں بیچ سکتے، ہم لے سکتے ہیں کیونکہ ہمارا سارا کچھ ہے ہی ویسٹ میں، ہم ہیں ہی امریکہ اور یورپ۔ آج اگر ہم ہو جائیں یہ گیس لینی شروع کر دیں، ہمارے پہ سینکشن لگنی شروع ہو جائیں، یورپ جی ایس پی پلس اسٹیٹس بھی ڈرا کر لے گا، امریکہ اپنی وہ کر لے گا، چل میرے بھائی ٹھیک ہے جی۔ اب ڈونلڈ مارچ 2024 میں جو امریکہ کے اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لو تھے، انہوں نے کہا ہم نے پاکستان کو وارن کیا ہے، سیریس کانسیکوینسز ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی، اگر آپ ایران پاکستان گیس پائپ لائن پروجیکٹ کرتے ہیں، ختم۔ ایران پٹھا بھی لٹک جائے نا، پاکستان گیس نہیں لے گا، ٹھیک ہے جی نہیں لے گا پاکستان۔ یہ تو شکر کریں چین پہ سینکشنز نہیں ہیں، چین پہ سینکشنز لگ جائیں تو ایسی تو ختم ہو جائیے، کیونکہ ہاں ہم نے تو اپنی وہ دیکھنی ہے کہ ہاں ہمیں کہاں سے فائدہ ہو رہا ہے۔ یہ تو ایران پہ سینکشنز ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب ایران چائنا جو ہے وہ ایران سے لے رہا ہے تیل شیل سارا کچھ کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ کیا مذاق ہے، ایرانیوں کو موقف دیکھے تو وہ کہتے ہیں یہ کیا مذاق ہے یار، آپ نے ہمارا خرچہ کرا دیا، 12 سال ہو گئے ہیں، وہ غلط لفظ نہیں بولنا چاہیے، خدا خود چھٹے ہے، ٹھیک ہے جی۔ مطلب یو آر ناٹ ڈوئنگ اٹ، یو آر ناٹ ٹیکنگ اے ڈیسیژن، ٹھیک ہے جی۔ اور عراق اور ترکی جو ہے وہ ایرانی گیس استعمال کر رہے ہیں، یو ایس سینکشنز کے ویور ہے، ٹھیک ہے جی۔ انڈیا بھی پیٹرولیم پروڈکٹ لے رہا ہے، چابہار پورٹ بنا رہا ہے، افغانی چابہار پورٹ کو استعمال کر کے تو چائنا کو چیزیں بھیج رہے ہیں، پاکستان نہیں ہل سکتا، سمجھ گئے ہیں؟ پاکستان اس لیے نہیں ہل سکتا بیکاز ہم ہلنا نہیں چاہتے، ہم ہلنا ہی نہیں چاہتے بھائی جان، ہم سے ہلا ہی نہیں چاہتا، ہماری پوزیشن ہی نہیں ہے ہلنے والی، ٹھیک ہے۔ آپ وہ پوزیشن ہی چھوڑ دیں، آپ ہماری پوزیشن ہی نہیں ہے ہلنے والی، ہم وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک وہ بندہ تو وہ ہل سکتا ہے، اس کی پوزیشن ہوتی ہے جس کی یار کوئی بات ہو، ہماری تو کوئی پوزیشن ہی نہیں ہے، ہم ٹرکی تھوڑے ہیں، ہم کوئی اور ملک تھوڑے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ پاکستان کو پر ڈے اگر $1 ملین دینا پڑا جنوری 2015 سے تو پچھلے پیسے بھی دینے پہن گئے۔ امریکہ کیا کہتا ہے؟ امریکہ کہتا ہے نہیں لینی، پاکستان کہتا ہے اوکے سر نہیں لیتے، یہ کون سی بات ہے، ٹھیک ہے۔ سو اب ہمارے انٹرسٹ الائنڈ ہے نا، تو یہ پہلے حکومت کو فیصلہ کر لینا چاہیے تھا 2014 میں کہ بھائی اگر ہم یہ کر رہے ہیں تو آپ پہلے یار یہ فیصلہ کرو، تسی فیصلہ کر لو، آپ انڈیا نہیں ہیں، آپ ٹرکی نہیں ہیں، آپ کوئی اور ملک نہیں ہے، آپ پاکستان ہیں، آپ اپنی اوقات دیکھ کے چیزیں کریں، ٹھیک ہے۔ آپ اپنی اوقات دیکھ کے چیزیں کریں، ٹھیک ہے نا جی۔
اور اوقات دیکھیں آپ کی اوقات کیا ہے، اس کے حساب سے چلیں۔ یہ تھوڑا ہی ہوتا ہے کہ آپ کے خوابیں کچھ اور ہوتی ہیں، سوچیں کچھ اور ہوتی ہیں، کرنا کچھ اور ہوتا ہے، پلان کچھ اور ہوتا ہے، دنیا میں آپ گندے ہو رہے ہیں۔ فیصلہ ہم نہیں کر سکتے یار، ہم نہیں ہیں اتنے جوگے۔ ہم نے چینیوں کو ناراض کر لیا۔ اگلے دن ڈونلڈ لو کی اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھی آپ نے؟ اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے کہا ہے کہ وہ چائنیز انویسٹمنٹ از اے تھنگ آف دا پاسٹ ان پاکستان۔ اب چینی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی۔ کیوں؟ کیونکہ پہلے ہم نے افغان ادھر بلوچستان میں داتو رحمان صاحب جو تھے، اس نے پروٹیسٹ شروع کر دیے۔ وہ چائنیز اس سے تھوڑے سے خفا ہوئے۔ پھر اس کے بعد ٹی ٹی وہ بلوچ پڑ جاتے ہیں۔ پھر یہ مہرنگ بلوچ آ گئی ہے، اس نے نیا اب شروع کر دیا ہے سلسلہ، ٹھیک ہے؟ سو اٹس لائک ہم تو ہم نہیں ہیں بھائی اس ساری پوزیشن کے اندر۔ ہم نہیں کچھ کر سکتے۔ ہم یہ جو سینکشنز ہیں یہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ مجھے جو میں جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے، جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے، دس از نتھنگ، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ نو کب کیا ہوگا، کیسے چیزیں ہوں گی، لیکن پاکستان جو ہے وہ ایک عجیب مسئلے میں پھنسا ہوا ہے۔ اور وہ یہی ہے کہ بھائی آپ جو ہے نا فرینکلی اسپیکنگ یہاں پہ یا تو امریکہ کو آن بورڈ لیں ہائیسٹ لیول پہ، اسے کہو ہمارے لوگ بھوکے مر جائیں گے، غربت ہے، ہمیں یہ ویور دیں، جس طرح ٹرکی کو دیا ہے، جس طرح انڈیا کو دیا ہے۔ کیا پاکستان یہ بات کر سکتا ہے امریکہ کے ساتھ؟ کیوں نہیں کر سکتا؟ کرنی چاہیے۔ کس چیز کی دوستی ہے بھائی یہ، کہ آپ ہماری مشکل چیز کو دیکھ ہی نہیں رہے؟ ہمارے ملک میں غربت اس چیز سے بڑھ رہی ہے، ہمارے ملک کے اندر مہنگائی اس چیز سے بڑھ رہی ہے، ہمارے حالات کاروباری بند ختم ہو رہے ہیں۔ آپ یار ہم ایران سے کون سا ملٹری ڈیلز کر رہے ہیں، یا ایران سے ہم کون سا اسلحہ لینا چاہ رہے ہیں، یا ایران سے کون سے ہم نے کوئی ایران کی کون سی ہم نے مدد کر دی ہے؟ ہم نے کوئی ایران کی مدد تو نہیں کی، ہم نے ایران کی کوئی مدد تو نہیں کی کسی ویپن سیلز میں، کوئی خرید رہے ہیں، کوئی بیچ رہے ہیں، کچھ وہ تو نہیں کر رہے۔ یہ تیل ہے، تیل از آل دا لائف، یہ لائف ہے۔ امریکہ کے پاس خود اتنے ٹن جو ہے وہ اربوں خربوں پتہ نہیں ٹن وہ آئل پڑا ہوا ہے، جیسے وہ اسٹریٹجک آئل۔ مجھے یاد ہے جب رشیا نے حملہ کر دیا یوکرین کے اوپر، آئی واز ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس ایٹ دیٹ ٹائم، اپریل 2022۔ اس وقت میں سی این این دیکھنا، روز حملہ ہو گیا، یہ ہو گیا، اور روز دیکھنا جی حملہ ہو گیا ہے، یہ دیکھنا وہ دیکھنا۔ تو تھوڑے دنوں بعد میں نے یہ پڑھنا شروع کر دیا کہ تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ اچھا جب تیل کی قیمتیں بڑھنے شروع ہو گئی تو میں نے کہا بھائی یہ کیا؟ اسی وقت خبریں آ گئی جی کہ پریزیڈنٹ بائیڈن نے جو اسٹریٹجک آئل ریزروز ہیں نکال دیے ہیں، تیل کی قیمتیں کم کرو۔ اسٹیٹ جو تھیں اس نے اپنے ٹیکس جو ہے وہ اٹھا لیے، اسٹیٹس نے اپنے ٹیکس اٹھا لیے، انہوں نے کہا ہم ٹیکس نہیں لگائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو بہت بڑی چیز تھی وہ، فرینکلی اسپیکنگ فار می دیٹ واز اے بگ تھنگ۔ مجھے پتا چلا کہ امریکہ کے پاس اتنا تیل ہے کہ اس نے تیل کی قیمتیں کم کر دی ہیں، اس کو پرواہ کوئی نہیں ہے، سپلائی چین وہیں کی وہیں رک گئی ہے، لیکن اس کے پاس اتنا تیل پڑا تھا، اس نے کہا جی تیل باہر نکالو، تیل کی قیمتیں کم کرو، جو کنزیومر ہے وہ خراب ہوگا۔ پھر ایسٹ کوسٹ ویسٹ کوسٹ کا ڈفرنس ہے، ویسٹ کوسٹ میں بہت مہنگا ہے، تو وہ وہاں پہ 7 پتہ نہیں کتنے ڈالر پر بیرل تھا۔ بہرحال یہ چیز جو تھی دیٹ واز دیر۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کیا کرتا ہے اور کیا نہیں کرتا، کیا چیزیں ہوتی ہیں کیا نہیں ہوتی، معاملات کس طرف جاتے ہیں، ہم جرت دکھا سکتے ہیں کہ نہیں دکھا سکتے ہیں، یا سائن جی رہنا جیسی ہیں وہاں۔ اس میں جرت سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہمیں کو امریکہ کو ناراض کرنا ہے، امریکہ پاکستان کا بہت اچھا پارٹنر ہے، یورپین یونین امریکہ پاکستان کی بہت سپورٹ کرتے ہیں ہمیشہ، بٹ دا کوشچن از کہ اگر آپ یہ گیس نہیں لیتے تو آپ کی تو کچھ بھی نہیں رہے گا یار اس ملک کے اندر میں، کچھ بھی نہیں رہے گا، کچھ بھی نہیں رہے گا، کیونکہ ہم اتنی مہنگی گیس کہاں سے لے کے ہیں اور مہنگا پیٹرول، جبکہ آپ کے ساتھ دریا نہر بہہ رہی ہے۔ آئی وش کہ ہم کوئی ایسے فیصلے کر سکیں اور امریکہ کو کنونس کر سکیں، جیسے انڈیا کنونس کرتا ہے، جیسے ٹرکی کنونس کرتا ہے۔ دیکھیں ٹرکی نے کنونس کر لیا کہ ٹھیک ہے ہم رشیا سے آج 400 نہیں لیتے، ٹھیک ہے ہم آپ کے لائے ہیں نیٹو میں، لیکن ہمیں ایران سے تو گیس لینے دو یار۔ وہ وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، اسی چپ کر کے بیٹھے ہیں۔